गौर से सुने। टिक टॉक आपकी उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं ज़िया बलोच। सबसे पहले मेरी दुआ है कि आप दुनिया भर में जहां कहीं भी हों खैरियत की बेहतरीन हालत में हों। सामीन, बहुत डराया जा रहा है और ख़ास तौर पर बिलावल भुट्टो डरा रहे हैं जनाब शरीफ खानदान को कि तुम्हारी उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। टिक टिक में नहीं, टिक टॉक। वो जो जनाब नूरी रत डराया करता था कि टिक टिक की आवाज हो रही है, अब ये टिक टॉक की आवाज आ रही है। मैं एक बार तो फिर सुने क्या कह रहे हैं बिलावल साहब। क्यों आज आपको बड़ी जनाब एक्सक्लूसिव वीडियोस दिखानी है, अहम वीडियोस, और आपको इंशाल्लाह मजा आ जाएगा। सबसे पहले बिलावल क्या टिक टॉक कर रहे हैं जरा फिर सुने। गौर से सुने। टिक टॉक आपकी उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। ਜਦੋਂ ਵੀ ਤੇਰੀ ਗੁਲਾਮੀ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਵੱਜੇਗੀ ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਟਕ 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 ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ, ਨੂਰੀ ਨੱਟ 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 ਦੀ आवाज आएगी। जी, आज का सबसे बड़ा मौजू हमारा ये है कि आखिर सिस्टम फेल क्यों हुआ। उसकी कोई दूर की नहीं, मैं आपको ताज़ा मिसाल गुज़श्ता रोज़ जनाब 2-3 अगस्त को या 4 अगस्त को जो वाक़यात हो रहे हैं सिर्फ उन्हीं का हवाला देते हैं कि ये सिस्टम आखिर फेल क्यों हो रहा है। एक तो सबसे पहले इमरान खान ने कह दिया था, उसने कहा था कि आप इन शरीफों को और ज़रदारियों को किसी बेहतरीन सिस्टम में बिठा दें तो उसको सिस्टम बना देंगे और फिर कुछ अरसे बाद वो सिस्टम फेल भी हो जाएगा। उससे अंदाजा होता है कि उसकी नजर बड़ी गहरी थी। क्या कहा था इमरान खान ने इनके बारे में और सिस्टम फेल होने के बारे में, जरा सुने। कोई भी दुनिया के निज़ाम ले आए, उसके ऊपर शरीफ और जरदारी बैठा दे, वो सारे निज़ाम करप्ट हो जाएंगे। आज आप इंग्लैंड के अंदर वो नवाज शरीफ जो उसको किसी तरह प्राइम मिनिस्टर बना दे इंग्लैंड का, मैं आपको गारंटी करता हूं कि 10 साल में वो मकरूज हो जाएगा मुल्क, और वो पाकिस्तान से कहेगा कि मैं कर्ज देता हूं। जी, और सिस्टम फेल होने की जनाब वजूहात एक दो ताज़ा मैं आपको बता देता हूं। जी, इलेक्शन हुए जनाब कश्मीर में, और जो इलेक्शन कराए सबके सामने कि वहां हू का आलम, कोई बाहर निकला नहीं, सारे के सारे जनाब बाइकआउट किया गया। सारा दिन 25-25 अफराद का अमला वहां बैठा रहा, 1 या 2 वोट भी बड़ी मुश्किल से डाले गए और शाम को उसके रिजल्ट दिखाए। अब सारे तो आपकी तरह जनाब बिकाऊ मीडिया नहीं होता ना, वो इंडिया का गोदी मीडिया और यहाँ चौधरी मीडिया आपने मिटाया हुआ है। अब सारा तो चौधरी निजामुद्दीन का मीडिया नहीं होता, उन्होंने बीबीसी ने उन्होंने जनाब खुल के बता दी। अब जनाब बहुत बुरी लगी है बात, और ये जो खबर है ये भी अब उनकी तरफ से नहीं, बीबीसी न्यूज को देनी पड़ी है कि पाकिस्तानी वजारत इत्तलात की जानिब से कश्मीर में इंतखाबात पर अल जजीरा की कवरेज को जर्द सहाफत करार दिए जाने के बाद पाकिस्तान भर में अल जजीरा की अंग्रेजी वेबसाइट तक रसाई मुमकिन नहीं रही, उसे ब्लॉक कर दिया। अल जजीरा को पाकिस्तान में ब्लॉक किया। इसे कहते हैं सिस्टम फेल होना। और आ बैल मुझे मार, मतलब आप गड़बड़ कर रहे थे, इस हद तक आपकी प्रोजेक्शन पूरी दुनिया में नहीं थी, आपको वो अहमियत नहीं दे रहे थे, लेकिन आपने जब बंद किया ना अल जजीरा, पूरी दुनिया की एक बड़ी खबर बन गई। इलेक्शन में धांधली, कश्मीर के इलेक्शन में धांधली इतनी बड़ी खबर नहीं थी, लेकिन आप तुले हुए हैं कि जनाब हमने अपने पांव पर कुल्हाड़ी मारनी है, और ये बहुत बड़ी खबर थी। बयान आया जनाब कि हमने आज मुजफ्फराबाद में चंद मखसूस पोलिंग स्टेशनों से अल जजीरा की एकतरफा रिपोर्टिंग का नोटिस लिया है। इस किस्म की जर्द सहाफत सिर्फ उन बिरूनी अनासिर के एजेंडे की अक्कासी करती है जिनके मखसूस मफादात वाबस्ता है। वजारत इत्तलात और नशरियात की तरफ से बाकायदा बयान जारी किया गया, और साथ ही वजारत इत्तलात ने गैर मुल्की मीडिया के साफियों के लिए लाहौर, इस्लामाबाद, कराची के सिवा किसी भी मकाम पर रिपोर्टिंग से कबल NOC हासिल करना लाजमी करार दिया है। जी, अगर थोड़ा बहुत पूरी दुनिया को पता था कि ये नाम की जमहूरियत है, वो भी खत्म हो गई। अब लोगों को अंदाजा हो गया, पूरी दुनिया को अंदाजा हो गया, अब जालिम है, लोगों को कत्ल कर रहे हैं, लोगों के बच्चों को यतीम कर रहे हैं, और सबसे बड़ी बात आप रोने भी नहीं देते। लेकिन याद रखो, अब जिन बच्चों को आप यतीम कर रहे हैं ना, अब वो रो नहीं रहे, वो अपने आंखों से आंसू निकल आते हैं, लेकिन वो अब अपने बाप की मैयत के पास खड़े होकर छोटे बच्चे भी नारे लगा रहे हैं, इनकलाब के नारे लगा रहे हैं। ये उस्मान शहीद है, उनका बेटा है, किस तरीके से नारे लगाते हुए किस तरह रो पड़ता है, जरा सुनिए।
जी मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा को थोड़ा सा एक्सपोज कर लें, फिर आगे चलते हैं जनाब। ये कश्मीर की बेटी हैं, रूह में भी कश्मीरियों का खून है, और जनाब ये नस्ल से भी कश्मीरी हैं, असल से भी कश्मीरी हैं, माँ से भी कश्मीरी हैं, बाप से भी कश्मीरी हैं, लेकिन कश्मीरियों के लिए कसाई है, उनको मार रही हैं उनको जनाब। क्यों चले कश्मीर में तो ये लाहौर में एहतजाज करने आते हैं कश्मीरी और उनको गिरफ्तार करती। अच्छा वो बच्चियों को बेचते हैं, वो कश्मीरी खुद नहीं आते, और आप ऐसी जालिम है, आप एक्सपोज हो गई हैं कि आप उन बच्चियों को भी गिरफ्तार कर लिए। ये जनाब किस तरीके से उन बच्चियों को प्रिजनर वैन में डाला जा रहा है लाहौर में, और आगे बच्चियों का अज़्म क्या है जरा सुनिए। जी मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा, आप समझती हैं कि आप जुल्म करती रहेंगी, बस डर जाएंगे लोग आपसे। एक बात तो याद रखें ना, ये जो आपकी जेरे सरप्रस्ती, आपकी जो सरप्रस्ती के ऊपर चादर तनी है और वो ब्लैकमेलिंग वाली चादर है, और कौम उससे बड़ी जल्द छुटकारा हासिल करने वाली है। जिस दिन ये छतरी हटी ना, तो याद रखिएगा अवाम आपके साथ सलूक क्या करते हैं, आपसे हिसाब किताब लेते किस तरीके से हैं। आप किस तरीके से पंजाब को आपने ममनुआ इलाका बना दिया है, जैसे वो पाकिस्तान का हिस्सा नहीं। आपकी इत्तेफाक फाउंड्री है कि आप इत्तेफाक फाउंड्री में कोई नहीं जा सकता, लेकिन ये नस्ल आपके खिलाफ और बच्चियां आपके खिलाफ खड़ी हो रही हैं। ये लाहौर की बच्ची है, क्या कह रही है जरा सुनो। बड़ा दुश्मन बना फिरता है जो बच्चों से लड़ता है। ये अल्फाज हमने दहशतगर्दों के लिए और इंडियन आर्मी के लिए बोले थे, लेकिन आज पाकिस्तान की पुलिस फोर्स के लिए, पाकिस्तान के मुहाफिजों के लिए मैं कुछ अल्फाज बोलना चाहूंगी। बड़ा मुहाफिज बना फिरता है जो बच्चों से लड़ता है, जो बच्चों से डरता है। पाकिस्तान लाहौर प्रेस क्लब के सामने कुछ बच्चे जो कि निहत्ते थे वो इकट्ठे हुए ताकि कश्मीर में होने वाले मुजालिम पे बात कर सकें, उसमें अपनी इजहार यकजहती दिखा सके, एक छोटा सा प्रोटेस्ट कर सके जो कि बहुत ही पुरअमन प्रोटेस्ट था। ये हमारे सो कॉल्ड मुहाफिज, वो पुलिस वाले जिनको हमारी हिफाजत के लिए तैनात किया गया, जो हमारे टैक्स के पैसों पे पलते हैं, वो आए और उनको उठा के ले गए। उनको प्रोटेस्ट करने की इजाजत नहीं दी गई। क्या हम किसी डिक्टेटरशिप में रह रहे हैं, या हमारे मुल्क के अंदर कोई मार्शल लॉ लगा हुआ है? अगर लगा हुआ है तो सीधा सीधा बोल देना, इसको जमहूरियत का नाम क्यों दे रहे हैं? चोरी होती है, डकैती होती है, रेप होता है, मर्डर होता है, इतने जुराइम होते हैं जहां पर हमारी पुलिस फोर्स का होना बहुत जरूरी है, वहां पर उनका आना बहुत जरूरी है, जिनको अरेस्ट करना इनका बहुत जरूरी है, वहां पे ये लोग हाजिर नहीं होते। और जहां पे किसी किस्म का खतरा नहीं होता, बस एक मासूम बच्चे कुछ आके अपने हक के लिए आवाज उठाने के लिए खड़े होते हैं, वहां पे ये फौरी फरिश्तों की तरह टपकते हैं, उनको उठा के ले जाते हैं। चलो जी, मामला खत्म। इनको लगता है ये ऐसे डरा रहे हैं, हाँ आप डरा नहीं रहे। मैं आपको एक बात बताऊं, आप अपना डर बिठाने में ना, आप हुकूमत पाकिस्तान, आप अपना डर बिठाने में कई हद तक कामयाब हो चुके थे। आई एम टेलिंग यू, लोग डरना शुरू हो गए थे। लेकिन अब जो हरकतें आपने शुरू कर दी हैं ना मेरी जान, मैं आपको बता रही हूँ, आप लोगों के दिलों से, आप बच्चों के दिलों से अपना डर मुकम्मल खत्म करने शुरू हो गए। और एक दिन ये डर मुकम्मल जिस दिन खत्म हो गया ना, फिर आप सोच रहे क्या होगा, ये जंजीरें जुल्म की कट जाएंगी। जी दूसरी तरफ मोहतरमा अलीमा खान साहिबा पूरे खैबर पख्तूनख्वा का चक्कर लगाकर अपने घर आ रही थी, मियां वाली आ रही थी, अपने वालिद की कब्र पर हाजिरी देने के लिए आ रही थी, लेकिन पंजाब पुलिस ने भारी नफरी के साथ अलीमा खान का मियां वाली में दाखिल होते ही रास्ता रोक दिया। अलीमा खान स्ट्रीट मुहिम के सिलसिले में मियां वाली पहुंची थी, पुलिस का लाठी चार्ज तक के कारकुनों को मुंतशिर कर दिया। पुलिस ने अलीमा खान के काफिले को वापस मोड़ दिया और 20-25 गाड़ियों के साथ कई किलोमीटर खैबर पख्तूनख्वा की सरहद से आगे धकेल के ले गए। अब बड़ी खुश हो रही होंगी मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा, और वो कह रही होंगी देखिए नहीं कमाल कर दिया है, मेरी पुलिस ने कमाल कर दिया है, उनको यहां से निकाल दिया। बीबी याद रखें, इसीलिए तो सिस्टम फेल होता है। जब आप खुश होती है ना पुलिस के जरिए गैर कानूनी काम करके, तो याद रखना फिर सिस्टम एकदम फेल हो जाता है। फिर उस वक्त कहते हैं ओहो क्या हो गया, गाड़ी तबाह हो गई। गाड़ी एकदम तबाह नहीं होती। आपने मोहतरमा अलीमा खान साहिबा को उनके बाप की कब्र पर भी हाजिरी नहीं देने दी। ये याद रहेगा, तारीख में याद रहेगा। और शायद फिर एक वक्त ऐसा भी आए, मे भी उस वक्त नून पीटीआई की हुकूमत ना हो, लेकिन कोई तो होगा ना, कोई तो होगा
جو شاید تمہاری جو رائے گنج میں جو قبریں وہاں تک جانا مسدود ہو جائے. مولانا نسیم کیا کہہ رہے ہیں ذرا سنیں. اس وقت ہم میاں والی جہاز چوک پر کھڑے ہیں اور ہمیں یہ خستائیت دے کے علیمہ خان کو اپنے والد کی قبر پہ اجازت نہیں ہے کہ وہ ادھر جائے. ابھی ہم پولیس والوں کے ساتھ الجھے ہوئے ہیں, ہمیں آگے نہیں جانے دے رہے. ہم نہ کوئی جلوس کر رہے ہیں نہ جلسہ کر رہے ہیں, صرف اپنے والد کی قبر پہ جا رہے ہیں, لیکن کسی کی اجازت نہیں دی جا رہی. اور یہاں پارلیمنٹرین کی MNAs کی جو بھی توہین کی جا رہی ہے, اس کی تاریخ نہیں مل رہی. اور جناب علیمہ خان صاحبہ بھی ڈرنے والی نہیں ہیں. وہ کہتی ہیں نہیں اب ہم ٹھان چکے, اب یہ تحریک ختم نہیں ہوگی, اب یہ تحریک عمران خان کی رہائی تک جاری رہے گی. ہاں دو ہے, مجھے مار ڈالو یا مجھے گرفتار کر لو. میں زندہ ہوں تو میں دن رات, مطلب رات کو 10 بجے وہ جناب میاں والی انٹر ہونے کی کوشش کرتی ہیں, انہیں خیبر پختونخوا دھکیل دیا جاتا ہے. لیکن یاد رکھیے گا آج منگل کو وہ ڈیالہ جیل کے سامنے باہر موجود ہوں گی. رات انہوں نے کیا کہا ذرا سنیں. اور عمران خان کو انشاءاللہ اب رہا کروا کے تحریک ختم ہوئے گی انشاءاللہ. عمران خان کو رہا کروا کے جو ہے وہ تحریک ختم ہوگی. آخر میں محترمہ علیمہ خان صاحبہ نے مکہ لہرایا. یہ پہلی مرتبہ ہے کہ اب وہ مزاحمت کی جو علامتیں ہیں انہیں بھی استعمال کر رہی ہیں. پہلے آج تک انہوں نے کوئی مکہ نہیں لہرایا, لیکن اب وہ لہرا رہی ہیں. وہ کہہ رہی ہیں کہ نہیں ہم ٹھان چکے, ہم سروں پر کفن باندھ چکے, اب تمہاری خیر نہیں ہے. یہ تمہاری جناب جو بدعمالی ہیں ان کو ہم ایکسپوز بھی کریں گے. دو ہی طریقے, پھر وہی دو طریقے, یا تو مار ڈالو یا گرفتار کر لو, ورنہ ہم پھر بولتے رہیں گے. اور عوام کی جو محترمہ علیمہ خان صاحبہ سے محبت ہے وہ کمال ہے. یعنی میاں والی میں بھی ایک بہت زیادہ تعداد میں لوگ اکٹھے ہو گئے, اور جو خیبر پختونخوا میں استقبال کیا جا رہا ہے اسی وجہ سے تو انہیں ڈر ہوا نا, اسی لیے انہیں میاں والی میں داخل نہیں ہونے دیا گیا. انتظار کرتے رہے سینکڑوں ہزاروں کی تعداد میں پولیس نفری کہ ان کو کہیں میاں والی نہیں آنے دینا. ایک مرتبہ تم صرف پاکستان کو پاکستان بناؤ, شریفستان نہ رہنے دو, صرف پاکستان جمہوری ملک جسے کہتے ہو. اور لاہور میں محترمہ علیمہ خان صاحبہ نکلتی ہیں, چھوڑیں اور کوئی بھی نہیں, اور پھر دیکھنا تمہارا حشر کیا ہوتا ہے. کس طریقے سے لوگ نکلتے ہیں, لوگ کس قدر پیار کرتے ہیں, لوگ کس قدر محبت کرتے ہیں, تمہیں احساس تک نہیں ہے. میں آپ کو جناب ایک ویڈیو دکھانا چاہتا ہوں. یہ امریکہ میں ویڈنگ ہو رہی ہے, شادی جو ہے پاکستان میں نہیں ہو رہی, یہ امریکہ میں ہو رہی ہے. اور اس وقت کہ جس وقت کہا جا رہا ہے کہ جی وہ ختم ہو گیا, ختم شد, اب تو جناب لوگ بھول گئے, عمران خان اب بھی ان کے دلوں میں زندہ ہے. اور یہ لاکھوں ڈالر, لاکھوں روپے نہیں, ان پر نچھاور کیے جا رہے ہیں. تم یاد رکھنا عمران خان باہر آنے تو دو. اگر تم نے انہیں جیل کے اندر مار ڈالا, اللہ نہ کرے میرے منہ میں خاک, تو یاد رکھنا پھر یہاں جو سیاسی جو مختلف وارث ہیں نا, شاید وہ بھی نہ رہیں, پھر سیاست کا دھارا ہی تبدیل ہو جائے. لیکن عمران خان ایک مرتبہ باہر آنے دو, اسے دیکھنا. تم یہ جو بڑے بڑے کام جو نہیں کرانا چاہتے نا کہ پاکستان کی سٹیبلٹی, وہ صرف عمران خان کر سکتا ہے. اس کی وجہ کہ لوگوں کے دلوں میں اس کی محبت بہت زیادہ ہے. لوگ پیسہ ہی نہیں, ڈالر نہیں, جان بھی اس پر نچھاور کرتے ہیں. اور تم نے اسے کیوں, تمہیں پتہ ہے کہ تمہاری دکانداری خراب ہوتی ہے, تمہاری جناب جو ایک سال سے بنایا ہوا ایک جو روب دبدبا وہ پاش ہو رہا ہے. لیکن یاد رکھو عمران خان جیل میں بیٹھے ہوئے بھی تمہارے لیے درد سر بن چکا ہے. جی صوبوں کی بات ہو رہی, نئی صوبوں کی بحث ہو رہی ہے کہ نئے صوبے ہونے چاہیے یا نہیں. تو عمران خان کا ایک پرانا بیان وائرل ہے, وہ نئے صوبوں کے حوالے سے کیا کہہ رہے ہیں ذرا سنیں. دیکھیں میں اپنا ذاتی ویو, میرا ذاتی ویو یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو ہر ڈویژن ہے اس کو صوبہ بننا چاہیے. وہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں ایڈمنسٹریٹولی جتنا مینیجبل صوبہ ہوگا اتنا آپ بہتر لوگوں کی خدمت کر سکتے ہیں, آپ لوگوں کے مسئلے حل کر سکتے ہیں. یہی نہیں کہ صرف یہاں سے بکھر میاں والی سے اٹھ کے ایک عام آدمی کو جانا پڑتا ہے لاہور ہائی کورٹ. یہ صرف بات نہیں ہے, اور بھی مسئلے حل کرنے کے لیے اس کو لاہور جانا پڑتا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ آگے ہمیں یہ سوچنا چاہیے, اس کے اوپر ڈیبیٹ ہونی چاہیے کہ ہم اگر زیادہ صوبے بنا دیں, ڈویژنز کو بنا دیں, اس کے اوپر ڈیبیٹ کریں. ہوگا یہ مقصد صرف ایک ہے کہ عام آدمی کی زندگی آسان ہو,
جی علیمہ خان کہتی ہیں دنیا بھر میں احتجاج ہوتے ہیں, کہیں گولی نہیں چلتی. بنگلہ دیش میں گولی چلی تو حکومت ہی ختم ہو گئی, لیکن انہوں نے آپ پر 9 مئی کو گولیاں چلائیں, 26 نومبر کو گولیاں چلائیں. آپ کتنی گولیاں کھائیں گے؟ فوجی کہتے ہیں ہم نے گولیاں نہیں چلائیں, پولیس والے کہتے ہیں گولیاں چلانے والے ہم میں سے بھی نہیں ہیں. تو اس کا مطلب ہے انہوں نے گولیاں چلانے کے لیے خاص لوگ رکھے ہو رہے ہیں. تم ایکسپوز ہوتے جا رہے ہو, یاد رکھنا. علیمہ خان نے مزید کہا عمران خان نے عدالت سے رہا ہونا ہے. انہوں نے عمران خان کو جیل میں رکھنے کے لیے چن چن کر بے شرم جج بٹھائے ہوئے ہیں. آپ تھوڑی سی ان کی لینگویج دیکھیں, اب وہ ساری کشتیاں جلا چکی ہیں, اب وہ ججوں کو بھی معاف نہیں کر رہے. اور سچی بات بھی یہی ہے. وہ کہتی ہیں سرفراز ڈوگر کو 15ویں نمبر سے اٹھا کر اسلام آباد کا چیف جسٹس بنایا, اسی نے 1.5 سال عمران خان کا کیس نہیں سنا. ہم چاہتے ہیں عمران خان کے کیس لگے اور انصاف ہو. انصاف تب ہوگا جب آپ سڑکوں پر نکلو گے. ان عدالتوں سے ہمیں انصاف کی امید نہیں ہے. تم بڑھاؤ گے ہم آپ کے ساتھ ہوئیں گے. آپ جب میں ماں ہوں آپ کی, میں آپ کی بہن ہوں, لیکن ہم نے 3 سال عدالتیں دیکھ لی ہیں, جیل عمران خان کا دیکھ لیا ہے. ہم آپ کے پاس آ گئے ہیں. ہمیں آپ کا ساتھ چاہیے, آپ کا ساتھ چاہیے. لیکن آپ ہمارے ساتھ ہمارا خاندان بنو, عمران خان کو اپنا سمجھیں. آپ عمران خان کے لیے دیکھیں, یہ ظالم نہیں ہے, یہ ڈرپوک لوگ ہیں. ان کو ڈراؤ. اور عمران خان نے کہا تھا دیکھیں یہ ڈرے ہوئے ہیں, آپ لوگوں کے جذبے سے ڈرے ہوئے ہیں. ان کو اور ڈراؤ, یہ ڈرپوک لوگوں کو اور ڈراؤ, کیونکہ نہ چوری کر کے مینڈیٹ کے بیٹھے ہوئے ہیں. نہیں ہے. سہیل آفریدی بھی تیار ہے جناب 5 اگست کے لیے. وہ کہتے ہیں جس طرح عمران خان نے ہمارے اوپر غیرت کی ہے اس طرح ہم نے غیرت کرنی ہے. ہم نے ان ظالموں کے خلاف ایک بار ہمت کرنی ہے, ان سے یہ اختیار چھیننا ہے, تو یہ زندگی بھر آپ کے قدموں میں پڑے رہیں گے. اگر خدا نخواستہ عمران خان کو کچھ ہوا تو اگلے 100 سال تک ہمیں کوئی لیڈر ملنے والا نہیں, پھر ہمارے بچے بھی ان ظالموں کی غلامی کریں گے. اب تم اپنی اور بچوں کی غلامی پسند کر رہے ہو یا کیا کر رہے ہو؟ لیکن شہباز گل نے تھوڑا سا جناب سہیل آفریدی کو بھی آئینہ دکھایا. وہ کہتے ہیں پی ٹی آئی کا 5 اگست پشاور جلسہ لوور چترال کے ٹاؤن ہال میں تحریک انصاف کے کارکنان کا مشاورتی اجلاس ہو رہا تھا, اور وہاں پولیس اور ضلع انتظامیہ نے دھاوا بول دیا, اجلاس ختم کرا دیا. کارکنان کا 2 گھنٹے تک احتجاج. اندازہ لگائیں کہ پی ٹی آئی یوتھ ونگ کی میٹنگ کو پولیس سبوتاج کر رہی ہے, اور سہیل آفریدی وزیر اعلیٰ ہیں. تو سہیل آفریدی صاحب اپنی ڈانگ تلے تھوڑا سا جناب بدمنجی تلے ڈانگ پھیریں, حالات بہت خراب ہو رہے ہیں. عادل خان بازئی پھر اس نے ایک مرتبہ یاد دلایا, کہتے ہیں میرا 1 ارب روپے مالیت کا پلازہ گرا دیا, میرا تمام کاروبار ابھی تک سیل کیا ہوا ہے, اربوں روپے کا کاروبار, لیکن میں نے قرآن پر حلف لیا ہوا ہے کہ میں عمران خان صاحب کے ساتھ تھا, ہوں اور رہوں گا. اور یاد رکھنا یہی صورتحال پاکستانی قوم کے ساتھ ہے, وہ ساتھ تھے اور ساتھ ہیں. جی اسلام آباد میں کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے مظاہرہ ہوا, اور مشتاق احمد خان, اخوند زادہ, حسین احمد سمیت درجنوں شرکاء کے خلاف انسداد دہشت گردی, اقدام قتل, ڈکیتی کی دفعات کے تحت مقدمہ درج. مظاہرین نے پولیس پر تشدد کیا, دھمکیاں دی, فائرنگ کی, اہلکاروں کی وردیاں پھاڑ دی. یہ کتنے بے شرم ہیں. رانا ثناء اللہ بھی کہتے رہے کہ جناب وہ جو صدر آزاد کشمیر پر جناب اس کے قریب سے گزرے, یہ اس کو گالی دی ہے, وہ دہشت گردی تھوڑی ہے. رانا صاحب یہ FIR آ کے پڑھیں, ذرا اس کی تفصیل پڑھیں نا. آپ کے لیے چارج شیٹ ہے یہ کہ آپ نے ملک کو اس وقت کیا بنا. اب کشمیر کا نام نہیں لیا جا سکتا. اس وقت صورتحال یہ, فلسطین تو دور کی بات تھی, کشمیر کا بھی سودا کیا جا چکا ہے, اور جھوٹے الزام لگاتے ہیں. بیرسٹر عقیل کہتے ہیں جیل کی انتظامیہ فون کرتی ہے, عمران خان کے بیٹے فون نہیں اٹھاتے یا ان عمران خان سے بات کرنا نہیں چاہتے. مطلب عمران خان کے بیٹے عمران خان سے بات نہیں کرنا چاہتے. وہ کہتے ہیں واٹس ایپ پر رنگنگ کی جگہ کالنگ پر جا رہا ہے. یہ مسئلہ جیل انتظامیہ کا نہیں, بچوں کا ہے, وہ کال سننے کے لیے دستیاب نہیں ہے. مطلب آپ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت جناب پورے انگلینڈ میں وہ جو نیٹ ورک تھا اور وہاں انٹرنیٹ تھا وہ بند کر دیا. حضور آپ نے بند کیا ہوا ہے اپنا ڈیٹا اور نیٹ ورک جو ہے انٹرنیٹ, آپ نے کشمیر میں بند کیا. آپ یہ ظلم کر رہے ہیں. ان کے بچے تو اقوام متحدہ میں, امریکہ میں, پوری دنیا میں اپنے باپ کے لیے آواز بلند کر رہے ہیں. یہ بھی تمہاری بدعمالی ہے, یہ تمہارے ڈھکوسلے ہیں
याद रहना, एक वक्त आने दो, तुम्हें हर चीज का हिसाब देना पड़ेगा। सामीन, ये मेरी अब तक की गुजारिशात थी। मुझे अपने इस चैनल को अपनी मोहब्बतों और दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं छोटे से वक्फे के बाद।